so much, Pastor Asad. Praise the Lord. Praise the Lord. Merry Christmas to you and to the church, and wish you a blessed New Year to all of you. मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है अपने प्यारे भाई मुबश्शिर अंजील रिचर्ड सिल्वेस्टर के लिए कि जिनकी टेस्टिमनीज हमेशा हम सबको इंस्पायर करती हैं कि हमें हर वक्त मुस्तैद रहना चाहिए ताकि हम खुदावंद जिंदा खुदा की गवाही देते रहें। जितने खुदा के खादम खुदावंद के लोग आज हमारे साथ हैं, उन सब के लिए मैं खुदा का बेहद शुक्रगुजार हूं। मैं खुदा का शुक्र करता हूं 2020 के लिए, अगरचे बहुत सारी मुश्किलात थी। इस पेंडेमिक में बहुत सारी अमवात हुई, लोगों के प्यारे उनसे बिछड़ गए। बैड इकोनॉमी के सबब से लोगों के जॉब्स जाते रहे। लॉकडाउन में लोगों के लिए जिंदगी अजीरन हो गई। लेकिन इन सारी मुश्किलात के बावजूद जब हम खुदा की वफादारी को देखते हैं तो आज मैं और आप जिन्हें जिंदगी की सांस से मिली और जिंदगी और सलामती देकर खुदा ने इस 2020 के आखिरी दिन में हमें संभाला, उसके बेहद शुक्रगुजार हैं। मैं जानता हूं कि हमारे बहुत सारे बहन भाई मसीह के नाम से कहलाने वाले मलेशिया में और दीगर कंट्रीज में भी बड़ी मुश्किलात से दो चार हुए और हैं। लेकिन आज इस साल के इख्तिताम पर मैं एक जलीलुल कद्र नबी, जिसे खुदा ने मुनज्जिए आलमीन की पैदाइश की बिशारत भी दी, उसकी क्रूसिफिक्शन की भी तस्वीर उसे दिखाई, और ये खुदा का नबी यसाया है। अंजील में जिस तरह से मसीह की पैदाइश के लिए वो इलाका, वो नाम, वो सब कुछ बयान किया गया। थियोलॉजियंस कहते हैं कि यसाया का सहीफा पुराने अहदनामा की अंजील है। लेकिन आज मैं यसाया की दुआ को आपके सामने रखना चाहता हूं, जो यसाया के 64 बाब में है। और ये दुआ जो यसाया ने अज़ाया 64 में की, बड़ा मुख्तसरन देखेंगे। मैं माजरत खा हूं कि कुछ वक्त की फिर मुझे आज गलती लग गई, और ये दुआ उस मौका पर की गई जब कौम बाबल की असीरी में थे, और ये 70 ईयर्स 70 बरस की असीरी जो थी, ये नहायत तकलीफ दे थी। खुदा की हैकल, खुदा के घर से वो दूर, कुर्बानियों का सिलसिला माकूफ, और एक दियारे गैर में उनके लिए बड़ी सारी सहूलतें थी। आज मैं अपने सारे बहन भाइयों को जो रिफ्यूजी होने के नाते
دنیا کے ممالک میں ہیں، لیکن آج میں ان سے اور دیگر لوگوں سے بھی کلام کے وسیلہ سے ہم کلام ہو کر کہنا چاہوں گا، کاش کہ یہ دعا جو یسایہ 64 باب میں ہے، اس سال کے آخری دن میری اور آپ کی دعا بن جائے، اور 2021 میں یہ دعا ہم خدا کے حضور گڑ گڑا کر کرتے ہی رہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ دعا یہ تھی کہ اے خدا، تیری پریزنس کے بغیر، تیری حضوری کے بغیر ہم سروائیو نہیں کر سکتے، ہم زندہ نہیں رہ سکتے، ہم آگے چل نہیں سکتے۔ آج اس دنیا کی ساری مشکلات میں میں یہ کہوں گا، خدا کو اپنی طرف بلائیں۔ جب خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہے؟ کیا کوئی وائرس؟ کیا کوئی حکومت؟ حالات یا مشکلات؟ تو یسایہ نے جب یہ دعا کی، اور یہ دعا جو تھی بنی اسرائیل کے لیے دل سے اٹھ رہی تھی، میں آج سارے خادمین سے کہوں گا، ایمانداروں سے کہوں گا، آؤ اپنی قوم کے لیے اٹھیں، مرتی دنیا کے لیے اٹھیں۔ وہ خدا کے حضور گڑ گڑا کر کہہ رہا تھا، اے خدا مداخلت کر، انٹروین ہو، کیونکہ یروشلم ویران اور اس کی زمین سنسان پڑی ہے۔ خدا کے لوگ اسیری میں دور دراز لے جائے گئے ہیں۔ ان حالات میں اگر کوئی رہائی دے سکتا ہے وہ تو ہی خدا ہے۔ اور آج میں یہ کہنا چاہوں گا، پاسٹر اسد اور دیگر خادمین، اگر کوئی ملیشیا میں چرچ کو ان حالات سے رہائی دے سکتا، دنیا کو اس مصیبت میں، اس پینڈیمک میں ڈلیور کر سکتا ہے، تو وہ خدا ہے۔ لیکن پہلی اور دوسری آیت دیکھیے 64 باب کی، اور یسایہ کہتا ہے، کاش کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے۔ گویا وہ مانگ رہا تھا، کیا ہے خدا، اب کون آتا خدا کی حضوری، تیری موجودگی، تیری پریزنس، کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے، کہ تیرے حضور میں پہاڑ لرزش کھائے۔ جس طرح آگ سوکھی ڈالیوں کو جلاتی ہے اور پانی آگ سے جوش مارتا ہے، تاکہ تیرا نام تیرے مخالفوں میں مشہور ہو اور قومیں تیرے حضور میں لرزاں ہوں۔ تیسری آیت، اور جس وقت تو نے محیب کام کیے جن کے ہم منتظر نہ تھے، تو اتر آیا اور پہاڑ تیرے حضور کانپ گئے۔ یسایہ یاد دلا رہا ہے خداوند کہ اس بڑی قدرت کو، اور یاد کر رہا ہے کہ مصر کی غلامی سے جب تو نے آزاد کیا تو وہ تیرے عجیب کام ہی تھے، اور کہہ رہا ہے کہ تیرے حضور
जिस वक्त उन्हें मुहित काम किए जिनके हम मुंतजिर न थे, उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि फिरौन की फौजें समंदर में गर्क कर दी जाएंगी, उसके रथ नेस्त और नाबूद हो जाएंगे और बनी इसराइल लाल समंदर पार वादा की हुई सरजमीन की तरफ रवां दवा हो जाएंगी। आज मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, इन मुसीबतों से, इन सारी सऊबतों से जो माजी में थी और इस साल के इख्तिताम पर हम खुदा के हजूर ऐसी दुआ खुदा के हजूर लाएं। मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूं चर्च, हिस्ट्री अपने आप को दोहराती है। एमाल की किताब के चौथे बाब की 29वीं आयत, एक्स 4:29, जब कलीसिया, फर्स्ट चर्च, इब्तदाई कलीसिया, जब जुल्म की इंतहा हो गई, दुश्मन के ताबड़तोड़ हमले, यहां तक कि उन्हें मुनादी करने से भी रोका जा रहा था, तो क्या दुआ उन्होंने की। ये अल्फाज हैं चौथे बाब की 29वीं आयत में, अब आए खुदावंद उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तेरा कलाम कमाल दलेरी के साथ सुनाए। खुदा के लोगों, जिस कमरे में वो जमा थे, जब वो दुआ कर चुके तो वो हिल गया, जो एक निशान है, सिंबल है, खुदा की हजूरी वहां पर आ गई। आज मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि खुदा तो इतना मेहरबान है। कॉर्नेलियस गैर कौम का शख्स था। एमाल 10 में लिखा है, लेकिन गैर कौम का होने के बावजूद वो दीनदार था, सारे घराने समेत खुदा से डरता था, अगरचे खुदा के कलाम को जानता ना था। यहूदियों को बहुत खैरात देता था, ये जानते हुए ये खुदा की कौम है, कैसे बड़े बड़े काम खुदा ने उनके लिए की। हर वक्त खुदा से दुआ करता था। अब ऐसे लोग जो दुआ करते हैं खुदा उनसे, वो किसी कौम के भी हों, लेकिन बाइबल का खुदा ये बताता है कि वो अपने सूरज को नेकों और बदों सब पर चमकाता है। आज मसीह यीशु के वसीला से तो वो अपने लोगों की दुआओं पर अपने कान झुकाए हुए है। 10वें बाब की 31वीं आयत में लिखा है, आई कॉर्नेलियस, तेरी दुआ सुन ली गई, वो तेरी खैरात की खुदा के हुजूर याद हुई। खुदा हमारी दुआओं को भी सुनेगा और वो सुनता है। और किस तरह से हमने देखा कि खुदा ने हमारी दुआओं के जवाब में खिदमत के बड़े दरवाजे इस पेंडेमिक में खोले, जहां पर फिजिकली हम पहुंच नहीं सकते थे। लॉकडाउन था, शायद इतना आसान भी नहीं, लेकिन खुदा ने ममालिक में अपने लोगों के लिए दरवाजे खोले। और मैं और भाई रिचर्ड जब हैरान होते हैं इन बातों को याद करते, खुश होते हैं, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो, कुवैत हो, मलेशिया हो, यूएई हो, कनाडा हो, कितने दरवाजे हैं। खुदा का शुक्र करते हैं। दूसरी बात, दुआ के साथ ही यकीन करें कि आपको ईमान रखना चाहिए, यकीन करना चाहिए कि खुदा
وہ کچھ کرے گا. چوتھی آیت میں لکھا ہے کیونکہ ابتدا ہی سے نہ کسی نے سنا, نہ کسی کے کان تک پہنچا, اور نہ آنکھوں نے خدا کو دیکھا جو اپنے انتظار کرنے والوں کے لیے کچھ کر دکھائے. اس بات پر یقین کرنا ہے آپ نے, نہ کانوں نے سنا نہ آنکھوں نے دیکھا, لیکن خدا جو ہے لکھا ہے کہ اپنے انتظار کرنے والوں کے لیے کچھ کر دکھائے. ابتدا ہی سے ایسے خدا کو دیکھا جو اپنے انتظار کرنے والے کے لیے. بڑی خوبصورت آیت دانیل 11 باب کی 32ویں آیت میں لکھا ہے اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے. میں آپ کو انکریج کرتا ہوں خدا کے خادموں, آپ جو اس آئی ڈی کی وساطت سے اپنے خدا کو پہچاننے والے, اگر آپ جانتے ہو اپنے خدا کو پہچانتے ہو, اس کی آواز کو, میری بھیڑے میری آواز پہچانتی, آپ 2021 میں دیکھو گے کہ خدا کچھ کر دکھائے گا. یہ وعدہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو ایمان کے ساتھ انتظار کرتے ہیں اور اس کا یقین کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے جب ہم اپنی مرضی کو اس کی مرضی کے تابع کر دیتے, جس کا مطلب ہے اس کی مرضی کے تابع کرنا, اس کا حکم ماننا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری بات جو اس میں لکھی گئی ہے وہ 5ویں آیت ہے. تو اس سے ملتا ہے جو خوشی سے صداقت کے کام کرتا ہے, اور ان سے جو تیری راہوں میں تجھے یاد کرتے ہیں. دیکھ تو غضبناک ہوا کیونکہ ہم نے گناہ کیا اور مدت تک اسی میں رہے, کیا ہم نجات پائیں گے؟ اب یسایہ یہ کہہ رہا ہے کیا ہم نجات پائیں گے؟ اعمال 17:30 میں لکھا ہے خدا جہالت کے وقتوں سے چشم پوشی کر کے سب آدمیوں کو ہر جگہ حکم دیتا ہے کہ توبہ کرے, توبہ کریں. ہم اس سال کے اختتام پر آئیے, ہم نے بہت ساری نالائکیاں, بہت ساری کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہیں. 6 اور 7ویں آیت 64 باب کی, اور ہم تو سب کے سب ایسے جیسے ناپاک چیز, اور ہماری تمام راست نوازی ناپاک لباس کی مانند ہے, اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے, ہماری بدکرداری آندھی کی طرح مانند ہم کو اڑا لے جاتی ہے, اور کوئی نہیں جو تیرا نام لے, جو اپنے آپ کو آمادہ کرے کہ تجھ سے لپٹا رہے, کیونکہ ہماری بدکرداری کے سبب سے تو ہم سے روپوش ہوا اور ہم کو پگھلا ڈالا. آج اس دنیا میں اگر لوگ چاہتے ہیں کہ بحالیت آئے تو توبہ ہی ایک ذریعہ ہے, توبہ ہی ایک ذریعہ ہے. مسیح خداوند کے پاس آنے کے لیے جب خداوند آئے اس دھرتی پر, کاش کے تو پھاڑ آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے. اور یسایہ نے کئی سالوں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کلام مجسم ہوا. ہم نے حال ہی میں کرسمس منایا کہ کس طرح سے مسیح خداوند ہمارے درمیان آ گیا, اور آ کر یہ خوشخبری خداوند نے دی تھی. مرکز پہلے باب کی 15ویں آیت, وقت پورا ہو گیا ہے, خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے, توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ. آخری بات کہہ کے تو کنکلوڈ کروں گا میں اسے. ہم نے ابھی تک 4 باتیں دیکھی ہیں. ہم نے دعا کے تعلق سے دیکھا کہ یسایہ کی دعا, ہم نے 4تھی آیت میں دیکھا کہ جو کچھ ہم مانگتے ہیں یقین کریں ہمیں مل گیا اور ہمیں مل جائے گا, یقین کرنا ہے. تیسری بات, ہم نے حکم ماننا ہے. خدا اگر ہمیں توبہ کے لیے مائل کر رہا ہے تو حکم مانے.
चौथी बात, हम तौबा करें, खुदा हमें मुआफ कर, हमारे घरानों को, हमारी कलीसियाओं को, हमें जिस तरह से तेरी गवाही देनी थी। और आखिरी बात, ताबे करें अपने आप को। लिखा है, अब खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। इब्लीस ने बहुत सा फटका उसने। आज मैं ये कहूंगा 2020 में लोग फटकेंगे। सारी दुनिया, मुमालिक, सुपर पावर, जिन्हें अपनी इकोनॉमी पर बड़ा मान था, हम बड़े स्ट्रांग हैं, ब्लॉक्स बन रहे थे, कंपटीशन हो रहा था, एक छोटे से वायरस ने क्या झटका दिया। अब 8वीं आयत पढ़ के मैं खत्म करूंगा। तो भी आए खुदावंद, तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुमार है, और हम सब के सब तेरी दस्तकारी हैं। आज हम क्ले पॉटर के पास, हम वो जो हमारा खालिक है, हमारा बनाने वाला है, तू हमारा बाप है, तू कुमार है, तू हम तेरी दस्तकारी हैं। खुदावंद, आज खुदा के लोगों यही चाहता है, हम ताबे हो जाए। मैंने अभी याकूब की ये आयत कोट की, जेम्स 4:7, याकूब 4:7, बस खुदा के ताबे हो जाओ, इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। हम इस 2020 में आज के दिन कहें कि खुदा, हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। We submit to you, Lord. We submit to your will. हम तेरी मर्जी के ताबे होते हैं। हमारी मदद को आ, हमारी खताएं, तकसीरें, नालायकियां माफ कर। हम शुक्रगुजार हैं कि तूने हमारी जान को नहीं लिया। आज कोरोना वायरस से कितने सारे लोग लुकमा अजल बन गए, मौत का लुकमा हो गए, लेकिन तूने हमें जिंदगी दी, जिंदगी की सारी नेमतें, बरकतें दी। आए खुदा, तूने हम पर कितना बड़ा फजल किया, हमें इस खिदमत में रखा। हम तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम को जलाल देते हैं। पास्टर सद, आप चाहते हो कि इस लिस्ट के मुताबिक मुख्तसरन दुआ की जाए? जी प्लीज पास्टर जी। जी